हुकूमत चाहती थी जो आईनी तहफ़्फ़ुज़ हमने सूबों को दिलाया वो ख़त्म कर दिया जाए, मगर पीपल्स पार्टी ने मुखालिफत की। हमारी वजह से सूबों के आईनी तहफ़्फ़ुज़ को छेड़ा नहीं गया और हुकूमत को पीछे हटना पड़ा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का पार्टी के 58वें यौम तासीस की तकारीब से वीडियो लिंक खिताब। बोले, 18वीं तरमीम को छेड़ना आग से खेलने के मुतरादिफ है। वफाक को कमज़ोर नहीं होने देंगे। माजी में अदालतों से एतमाद उठ गया था, आईनी अदालत बनवा कर सूबों को बराबर नुमाइंदगी दिलवाई। कुछ लोगों ने इसे मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की। उम्मीद है आईनी अदालत अपने किरदार से उन लोगों को गलत साबित करेगी। बिलावल भुट्टो ने मजीद कहा, अफगान सरजमीन पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। सियासी इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन मुल्क दुश्मनों का मिलकर मुकाबला करना है। पीपल्स पार्टी ने लाहौर, कराची, कोयटा, लड़काना, हैदराबाद, मीरपुर खास समेत 100 से ज़ायद मकामात पर यौम तासीस की तकारीब सजाई। वफाकी वज़ीर इत्तलात के खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर संगीन इल्ज़ामात। अता तारड़ ने सूबाई हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट पेश कर दी। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू में वफाकी वज़ीर अता तारड़ ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी और सियासत का गठजोड़ है। मनशियात का पैसा दहशतगर्दी में इस्तेमाल हो रहा है। वज़ीर आला KP का मनशियात फरोशों के साथ ताल्लुक है। दहशतगर्दी की मजम्मत के बजाय अफगान तालिबान की हिमायत में बयान दिए जा रहे हैं। KP वाहिद सूबा है जहाँ नॉन कस्टम पेड गाड़ियाँ चलाने की इजाज़त है। PTI का भारत से गठजोड़ है। बानी PTI की बहनें भारतीय चैनल्स को इंटरव्यूज देती हैं। मेरे नाम से इंतशारी सियासत का बयानिया बनाने की कोशिश की गई। कुछ लोग चाहते हैं हम तसादुम की तरफ जाएं, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी की पेशावर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि बानी PTI को कैद तन्हाई में रखा जा रहा है। अडियाला के बाहर धरना देना मेरा अपना फैसला था। बानी PTI से न मिलने देना एक वज़ीर आला के साथ नाइंसाफ़ी है। मंगल को PTI के तमाम पार्लियामेंटेरियंस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने एहतजाज करेंगे। केसेस जल्द सुनने की इस्तिदा करेंगे। NFC के लिए आवाज़ उठाएंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का हर हफ्ते सूबाई काबीना का इजलास बुलाने का फैसला। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने की बाज़गश्त। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को मुमकिना तौर पर गवर्नर राज लगाने का कहा जाएगा। ज़राए के मुताबिक गवर्नर फैसल करीम कुंडी के इनकार पर नए गवर्नर के लिए 5 नाम ज़ेरे गौर हैं। अमीर हैदर होती, परवेज़ खटक और आफ्ताब शेरपाओ के नाम शामिल। नए गवर्नर के लिए 2 रिटायर्ड अफसरान के नाम भी ज़ेरे गर्दिश हैं। फैसल करीम कुंडी का सूबे में गवर्नर राज और गवर्नर की तब्दीली से मुताल्लिक लाइलमी का इजहार। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि गवर्नर की तब्दीली का कोई इल्म नहीं। सूबे में गवर्नर राज की कोई बात भी सामने नहीं आई। वज़ीर आला को चाहिए इस्लामाबाद के बजाय सूबे पर ध्यान दें। 27वीं आईनी तरमीम के लिए जाली मैंडेट तैयार किया गया। लोगों को खरीद कर 2/3 अक्सरियत बनाई गई। ज़रूरत पड़ी तो इस्लामाबाद का रुख करेंगे। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान के सियासी हरीफों पर वार। मर्दान में तकरीब से खिताब में मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि अवाम के बजाय बड़े लोगों की ख्वाहिश पर आईनी तरामीम हो रही हैं। अवाम की ख्वाहिशात पर शब खून मारा जा रहा है। बानी PTI से गिला था, लेकिन मौजूदा हुक्मरानों ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। पिछली हुकूमतों के खिलाफ तहरीक चलाई, अब भी चलाएंगे। मईशत तबाह हो चुकी, आज आइन को खिलौना बना दिया गया। पाकिस्तान ने 27वीं आईनी तरमीम पर UN हाई कमिश्नर बराए इंसानी हुकूक का बयान मुस्तरद कर दिया। तर्जमान दफ्तर खारजा ने कहा, पार्लियामेंट की मंजूर करदा 27वीं आईनी तरमीम पर अक़वाम मुत्तहिदा की बेजा तशवीश नाकाबिल फ़हम है। 27वीं आईनी तरमीम 2/3 अक्सरियत से मंजूर हुई। आईनी तरामीम अवामी नुमाइंदों का आईनी और जमहूरी इख्तियार है। पाकिस्तान इंसानी हुकूक और कानून की हुक्मरानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरज़्म है। सियासी तासुब और गलत मालूमात पर मबनी बयानात से गुरेज किया जाए। पाकिस्तान का अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक कमिश्नर के गैर मुस्तनद ख़दशात पर तशवीश का इजहार। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के नोटिफिकेशन का अमल शुरू हो गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर पैगाम लिखा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जल्द वतन वापस पहुंच रहे हैं। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नोटिफिकेशन मुकर्ररा वक्त और जारी कर दिया जाएगा। नोटिफिकेशन पर मजीद किसी तरह की कयास आराइयों की गुंजाइश नहीं। नारोवाल में तकरीब से खिताब में वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा कि एक सियासी जमात दुश्मनों से मिलकर रियासत पर हमला कर रही है। मुसल्लह अफवाज की किरदार कुशी की जा रही है।
ملک کے خلاف سازش کرنے والوں کا حشر برا ہوگا۔ پاکستان اور مصر کا دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے مصری وزیر خارجہ بدر احمد محمد الاتی کی ملاقات۔ صدر نے سفارتی تعلقات کو وسیع تر اقتصادی شراکت داری میں تبدیل کرنے پر زور دیا۔ تجارت، سرمایہ کاری، توانائی، کان کنی اور آئی ٹی میں تعاون بڑھانے کی پیشکش۔ مصری وزیر خارجہ نے صدر عبد الفتاح السیسی کا خصوصی پیغام پہنچایا۔ ملاقات کے دوران خطے کی مجموعی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق فیلڈ مارشل عاصم منیر سے مصری وزیر خارجہ کی ملاقات میں دفاعی اور سیکیورٹی تعاون اور فوجی تبادلوں پر بات چیت ہوئی۔ مصری وزیر خارجہ کی پاکستانی کاروباری برادری سے ملاقات بھی ہوئی۔ پاکستان اور مصر کا معاشی شراکت داری اور دفاع سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ بزنس ٹو بزنس تعلقات بڑھائے جائیں گے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی مصر کے وزیر خارجہ کے ساتھ پریس کانفرنس۔ کہا کہ پاکستان پوائنٹس آف بزنس ہاؤسز کی فہرست مصر کو فراہم کرے گا۔ بزنس ہاؤسز کو تجارت کے فروغ کے لیے ہر ممکن سہولتیں دی جائیں گی۔ مصر کے وزیر خارجہ ڈاکٹر بدر احمد محمد عبدالاتی نے کہا کہ غزہ میں پاکستان کا کردار چاہتے ہیں۔ پاکستان غزہ کی تعمیر نو میں تعاون کرے۔ فلسطین تنازع کا دو ریاستی حل ہی پائیدار ہے۔ مصری وزیر خارجہ کی اسلام آباد اور پشاور میں ہونے والے دہشت گرد حملوں کی شدید مذمت۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا N18 ہری پور ضمنی انتخابات کی انکوائری کا فیصلہ۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات KP شفیع جان کا کہنا ہے کہ سہیل آفریدی نے N18 ہری پور کے ضمنی انتخابات میں پارٹی کو انکوائری کا اختیار دے دیا۔ ضمنی الیکشن میں کلاس 4 سے ڈیپٹی کمشنر تک کی مکمل انکوائری ہوگی۔ دھاندلی میں ملوث اہلکار یا افسر کے خلاف سخت تادیبی کارروائی ہوگی۔ صوبائی حکومت کے ماتحت ملازمین اور افسران دھاندلی میں ملوث نہیں۔ ضمنی انتخابات میں مبینہ دھاندلی پر الیکشن کمیشن کو ریفرنس بھیج رہے ہیں۔ پریزائڈنگ افسران کے بیانات اور بیان حلفی قلم بند کیے جا رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے ہری پور N18 ضمنی انتخاب پر الزامات کو بے بنیاد قرار دے دیا۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ DRO اور RO کی تعیناتی پر تنقید حقائق کے منافی ہے۔ شکست کے بعد الزامات لگانا انتخابی عمل کو مشکوک بنانے کی کوشش ہے۔ الیکشن کے دن تک کسی جانب سے کوئی اعتراض نہیں اٹھایا گیا۔ فارم 45 پہلے سے تیار ہونے کا الزام بھی غلط اور بے بنیاد ہے۔ پریزائڈنگ افسران اور عملہ صوبائی انتظامیہ سے فراہم کیا گیا۔ صدر آصف زرداری کا پیپلز پارٹی کے یوم تاسیس پر ذوالفقار علی بھٹو اور بے نظیر بھٹو کو خراج عقیدت۔ اپنے پیغام میں کہا پیپلز پارٹی کی جدوجہد نے پاکستان میں جمہوریت کو مضبوط کیا۔ آمیریت کے خلاف مزاحمت اور عوامی حقوق کی بحالی پیپلز پارٹی کا تاریخی کارنامہ ہے۔ وفاقی استحکام اور قومی یکجہتی میں پیپلز پارٹی کا کلیدی کردار ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا پیپلز پارٹی نے جمہوریت کی بقا کے لیے جدوجہد کی۔ شہید بے نظیر بھٹو کے مشن کو پورا کریں گے۔ کوئٹہ میں تقریب سے خطاب میں وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کہا کہ پاکستان کو ایٹمی طاقت بنانے میں ذوالفقار علی بھٹو کا کردار تھا۔ بے نظیر بھٹو نے ملک کو میزائل ٹیکنالوجی دی۔ امریکہ میں ٹک ٹاک ویڈیو میں بم بنانے کا نسخہ بتانے والے افغان شہری کو گرفتار کر لیا گیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق گرفتار ہونے والے افغانی کی شناخت محمد داؤد کے نام سے ہوئی۔ افغان شہری نے بم بنانے سے متعلق ٹک ٹاک پر ویڈیو پوسٹ کی۔ ویڈیو میں کہا تھا کہ وہ اس بم سے فورٹ ورتھ شہر کو نشانہ بنائے گا۔ ملزم 2021 میں امریکی انخلا کے بعد امریکہ آیا تھا۔ 2022 میں اسے امریکی گرین کارڈ بھی دیا گیا تھا۔ امریکی صدر نے افغان شہری محمد داؤد کی گرفتاری کی تصدیق کر دی۔ افغان شہری امریکہ میں سنگین جرائم میں ملوث نکلے۔ امریکی محکمہ ہوم لینڈ سیکیورٹی کی رپورٹ جاری۔ امریکی حکام کے مطابق افغان شہری دہشت گردی میں ملوث پائے گئے۔ افغانیوں کی طرف سے پولیس پر فائرنگ کے واقعات بھی سامنے آئے۔ امریکی محکمہ ہوم لینڈ سیکیورٹی کے مطابق جرائم پیشہ افراد کو واپس ان کے وطن بھیجا جائے گا۔ تارکین وطن کے جرائم کی ذمہ دار جو بائیڈن حکومت کو قرار دیا گیا۔